एशियाई तरक्याती बैंक ने रेकडिक मंसूबे के लिए $41 करोड़ फाइनेंसिंग की मंजूरी दे दी। $30 करोड़ कर्ज और $11 करोड़ की गारंटी शामिल। सदर एडीबी के मुताबिक मंसूबा पाकिस्तान के लिए गेम चेंजर, रोजगार के हजारों मौके पैदा होंगे। प्रोजेक्ट दुनिया में बढ़ती हुई अहम मादनियात की मांग को पूरा करने में मदद देगा। लाहौर पुलिस ने अलीमा खान के बेटे की गिरफ्तारी की तस्दीक कर दी। हुकाम के मुताबिक शाहरेज अजीम को 9 मई मुकदमात में पकड़ा गया। आज इंसदाद दहशतगर्दी अदालत में पेश किया जाएगा। पाकिस्तान और चीन एक दूसरे के मफादात का तहफ़्फ़ुज़ यकीनी बनाने के लिए पुरअज़्म। वज़ीर आज़म खुद मुख्तारी, सालमियत और तरक्की में दोस्त मुल्क की हिमायत पर शुक्रगुजार। सी पैक इक़्तिसादी और समाजी तरक्की का ज़ामिन करार। दोस्ती मजबूत बनाने में सदर शी जिनपिंग के किरदार की तारीफ। शहबाज शरीफ से चीनी वज़ीर ख़ारजा की मुलाकात। नायब वज़ीर आज़म इसहाक़ डार और फील्ड मार्शल आसिम मुनीर भी मौजूद थे। दोनों ममालिक का बाहमी ताल्लुकात को मज़ीद फ़रोग़ देने पर इत्तफ़ाक़। अहम कौमी और इलाकाई उमूर पर भी तबादला ख्याल। पाकिस्तान के साथ ताल्लुकात नई बुलंदियों पर ले जाना चाहते हैं। वांग जी का इलाकाई इस्तेहकाम के लिए मुश्तरका इक़दामात जारी रखने का यादा। मुअज़्ज़ज़ मेहमान की सदर मुमलिकत आसिफ अली ज़रदारी से भी मुलाकात। पाक चीन दोस्ती का नया बाब। इस्लामाबाद में स्ट्रेटेजिक डायलॉग का छठा दौर। इक़्तिसादी और तिजारती ताउन के फ़रोग़, इलाकाई अमन और इस्तेहकाम का आदा। इक़्तिसादी राहदारी का भी जायजा। दो तरफ़ा और कसीरुल-जहती फोरम्स पर करीबी हमांगी और राबता जारी रखने पर इत्तेफाक। पाक चीन दोस्ती दोनों ममालिक की तरक्की और खुशहाली के लिए नागुज़ीर। खित्ते के अमन के लिए चीन के साथ मिलकर काम करने के लिए पुरअज़्म है। पाकिस्तान की खुद मुख्तारी के तहफ़्फ़ुज़ के लिए चीन का अज़्म काबिल तहसीन है। इसहाक़ डार की चीनी हम मनसब के साथ मुश्तरका प्रेस कॉन्फ्रेंस। सिपाही-सालार मर्द-ए-आहन करार। पूरी दुनिया शानदार मिलिट्री डिप्लोमेसी और कायदाना सलाहियतों की मोतरफ। वाशिंगटन टाइम्स की रिपोर्ट के मुताबिक फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर बासर शख्सियत, आलमी सतह पर नई शोहरत मिली। मजबूत असाब के मालिक आर्मी चीफ सख्त फैसले लेने की भरपूर सलाहियत रखते हैं। अमरीकी सेंट्रल कमांड पेंटागन के साथ ताल्लुकात बहाल किए। ट्रंप ने काबुल में बम धमाके के मास्टरमाइंड को पकड़ने पर पाकिस्तान का शुक्रिया अदा किया। आसिम मुनीर जनूबी एशिया में ट्रंप के नए स्ट्रेटेजिक पार्टनर बन सकते हैं। पाक भारत जंग में फील्ड मार्शल की अवामी मकबूलियत में नुमाया इजाफा हुआ। फील्ड मार्शल ने किसी सहाफ़ी को कोई इंटरव्यू नहीं दिया। जिस कॉलम की बात की जा रही है वो ब्रसल्स का एक इवेंट था। वहां पीटीआई का कोई जिक्र हुआ, ना ही मुआफ़ी का। डीजी आईएसपीआर ने सुहेल वड़ाइच का दावा मुस्तरद कर दिया। लेफ्टिनेंट जनरल अहमद शरीफ चौधरी ने कहा, सीनियर सहाफ़ी की हरकत नामुनासिब थी। ज़ाती मफाद और तशहीर हासिल करने की कोशिश की गई। गैर कानूनी हरकत करने वाले को कानून का सामना करना पड़ेगा। 9 मई के जिम्मेदारान और सहूलतकारों को भी कटहरे में आना होगा। फौज एक जिम्मेदार इदारा है। पाकिस्तान खित्ते की तकदीर बदलने वाला मुल्क है। यही वजह है कि पाकिस्तान पर तवातुर से हमले होते हैं। बानी पीटीआई की 9 मई के 8 मुकदमात में जमानत मंजूर। किसी और मुकदमे में मतलूब नहीं तो रिहा किया जाए। सुप्रीम कोर्ट का हुक्म। चीफ जस्टिस याह्या अफरीदी की सरबराही में 3 रुकनी बेंच ने फैसला सुना दिया। लाहौर हाई कोर्ट के अहकामात का लदम करार। बानी पीटीआई के खिलाफ शवाहिद की स्क्रूटनी जरूरी। सबूतों का जायजा ट्रायल कोर्ट ही ले सकती है। 4 सफ़ात पर मुश्तमिल तहरीरी फैसले का मतन। कानून के मुताबिक मामला हुआ, ये बोगस मुकदमा है, इसमें कोई वजह नहीं थी। अब से चंद मिनट पहले लाहौर में अलीमा बीबी के घर पे हमला हुआ है। उनके बेटे शाहरेज को अगवा कर लिया गया है। तहरीक इंसाफ की जानिब से फैसले का खैर मकदम। रहनुमाओं की कारकुनान को मुबारकबाद। बानी की जमानत कानून के मुताबिक हुई। सुप्रीम कोर्ट ने दुरुस्त फैसला सुनाया। प्रोग्राम नदीम मलिक लाइफ में सलमान अकरम राजा का अलीमा खान के घर पर हमले और उनके बेटे के अगवा का दावा। पुलिस चीफ ने अलीमा खान के बेटे की गिरफ्तारी की तरदीद की है। इल्जाम साबित होने तक महज इल्जाम ही है। राना सनाउल्लाह का रद्द अमल। बेल का मतलब बरियत नहीं है। तो एक बेल मिलने पे जो इतनी सेलिब्रेशन हो रही है, आप ये समझ से बाहर है। 9 मई की जो एक घिनौनी साजिश थी वो बानी चेयरमैन पीटीआई इमरान खान ने घड़ी। अभी केस का ट्रायल चल रहा है, उस ट्रायल ने मंतकी अंजाम तक पहुंचना है।
ضمانت کا مطلب بریت نہیں، 9 مئی مقدمات کا ٹرائل ابھی جاری، خوشیاں منانا سمجھ سے بالاتر ہے۔ وزیر اطلاعات اتاتارڑ کا رد عمل، کہا بانی پی ٹی آئی نے ملک کے خلاف سازش کی، شواہد کی بنیاد پر سنائی گئی 14 سال کی سزا برقرار ہے۔ کراچی میں پھر بارش، اربن فلڈنگ کا خدشہ، این ڈی ایم اے نے خبردار کر دیا۔ نارتھ کراچی، سرجانی، گلشن اقبال، اورنگی، ناردرن بائی پاس پر بادلوں کی گرج برس سلسلہ 23 اگست تک جاری رہے گا۔ شہر میں 2 دن بعد بھی کئی فٹ پانی شاہراہوں اور گلی محلوں سے نکاسی نہ ہو سکی۔ برستے بادلوں نے کہ الیکٹرک کی کارکردگی کا پول بھی کھول دیا۔ سیلاب المناک داستانیں چھوڑ گیا، خیبر پختونخوا کے متاثرہ علاقوں میں ہر طرف تباہی، مزدوری کے لیے ملیشیا گئے شخص کا پورا خاندان ریلوں کی نظر، ایک ہی گھر کے 36 افراد جان سے گئے۔ بنیر میں بھی قدم قدم پر دکھ بھری کہانی، گاؤں کے گاؤں اجڑ گئے، درجنوں افراد ابھی تک لاپتہ، پاک فوج کا ریسکیو اور ریلیف آپریشن جاری۔ سوابی میں ریسکیو آپریشن مکمل، جاں بحق افراد کی تعداد 42 ہو گئی۔ سوات میں بھی کلاؤڈ برسٹ سے تباہی، کئی گھر ملیا میٹ، پیاروں کو کھونے والے غم سے نڈھال۔ ملک میں بارشوں کے نئے سلسلے کی پیش گوئی، 23 سے 27 اگست تک وسطی اور بالائی علاقوں میں موسلا دھار بارشیں متوقع۔ 27 سے 29 اگست تک پنجاب، سندھ، خیبر پختونخوا اور مشرقی بلوچستان میں بادل جم کر برسیں گے۔ مختلف شہروں میں اربن فلڈنگ کا خدشہ۔ کراچی میں ایم اے جناح روڈ پر پٹاخوں کے گودام میں آتش زدگی، علاقہ دھماکوں سے گونج اٹھا، 2 افراد جاں بحق، 31 زخمی، 3 کی حالت نازک، قریبی عمارتوں کے شیشے ٹوٹ گئے، کئی گاڑیوں کو نقصان پہنچا۔ سی سی ٹی وی فوٹیج سما نے حاصل کر لی، فائر بریگیڈ کی 12 گاڑیوں نے شعلوں پر قابو پایا۔ وزیر اعلیٰ سندھ کا نوٹس، رپورٹ طلب کر لی۔ شہر کی مصروف ترین شاہراہ پر آبادی کے درمیان آتش گیر مواد ذخیرہ کیسے کیا گیا؟ لائسنس کس نے جاری کیا؟ نقصانات کا ذمہ دار کون؟ ایم اے جناح روڈ پر افسوسناک واقعے کے بعد سوالات ہی سوالات، ملوث افراد کے خلاف کارروائی ہوگی۔ وزیر داخلہ سندھ ضیاء الحسن لنجار کی سما سے گفتگو۔ وزیر اعلیٰ پنجاب کا دورہ جاپان، مریم نواز کی ٹوکیو کی پہلی خاتون نائب گورنر سے ملاقات، خواتین لیڈرشپ کے باہمی روابط کے فروغ پر اتفاق، ستھرا پنجاب منصوبے کو ٹوکیو کی کلین اتھارٹی کی طرز پر استوار کرنے پر تبادلہ خیال۔ وزیر اعلیٰ پنجاب کا جاپانی کمپنی موریناگا کے ہیڈ کوارٹرز اور پلانٹ کا بھی دورہ، کمپنی کو پنجاب میں ڈیری کے شعبے میں سرمایہ کاری کی پیشکش۔ پاکستانی معیشت کے لیے اہم پیش رفت، ایشیائی ترقیاتی بینک ریکوڈک منصوبے کے لیے 41 کروڑ ڈالر فراہم کرے گا۔ بورڈ کی منظوری کے بعد مالی پیکج کا اعلان جلد متوقع۔ سرمایہ کاری کے نام پر عوام سے فراڈ کا کیس، نیب راولپنڈی کی جانب سے B4U نامی کمپنی سے برآمد رقوم کی متاثرین میں تقسیم شروع، 17,500 افراد کو ادائیگیاں کی جائیں گی۔ چیئرمین نیب کا بڑی ریکوری پر تفتیشی ٹیم کے لیے عمرہ پیکج کا بھی اعلان۔ لاہور کے علاقے کاہنہ میں فش فارم پر نہاتے 3 بچے ڈوب کر جاں بحق، مرنے والوں میں 2 بھائی شامل۔ فارم کے مالک کی گرفتاری کے لیے پولیس کے چھاپے۔ اسرائیل کا غزہ پر قبضے کے لیے نیا آپریشن، کئی مقامات پر مسلسل بمباری، 24 گھنٹے میں مزید 70 شہادتیں، فلسطینیوں کا علاقہ چھوڑنے سے انکار، ریلی کے ذریعے جنگ بندی کا مطالبہ، یرغمالیوں کی واپسی اور جنگ کا خاتمہ ہماری شرائط پر ہونا چاہیے، نیتن یاہو کی حماس سے مذاکرات کی ہدایت۔ مئی سے اب تک صہیونی حملوں میں 83% عام فلسطینی شہید ہوئے، برطانوی اخبار کی رپورٹ میں اسرائیلی فوج کا انٹیلیجنس ڈیٹا لیک ہونے کا انکشاف۔ امن معاہدے کے لیے یوکرین کو نیٹو رکنیت سے دستبردار ہونا پڑے گا، ڈون باس چھوڑ کر غیر جانبداری بھی قبول کرنا ہوگی، مغربی فوجیوں کی تعیناتی پر پابندی بھی لگانا ہوگی۔ الاسکا سربراہی اجلاس میں پیوٹن کی تجاویز سامنے آ گئیں، روسی صدر نے کہا بدلے میں روس خیرسون محاذ منجمد کر دے گا، معمولی فتوحات سے بھی دستبردار ہو جائے گا۔